अस्सलामुअलैकुम प्यारे मुस्लिम भाई बहनों, कैसे हैं आप। उम्मीद करती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे ही होंगे। हम भी अल्लाह के फजल करम से अच्छे हैं। और आप सभी को जुम्मा मुबारक। और आइए आज मैं आपको बता रही हूँ यानी कि 2025 के मुहर्रम के महीने में मतलब कि मुहर्रम कितने तारीख में है, कौन से दिन है। तो आप प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें, स्किप ना करें। और इसमें क्या क्या हमें करना चाहिए, क्या हमें कैसे करना चाहिए, और हमारा न्यू साल का जो महीना होता है वो हमारा कौन सा महीना होता है, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें, वीडियो को स्किप ना करें। तो वीडियो को देखिए, मैं स्टार्ट करती हूँ। मुहर्रम 2025 करबला की जंग और हज़रत इमाम हुसैन की शहादत को याद करने का दिन है। मुहर्रम जाने 2025 में कब है, मैं आपको बताऊंगी। तो आप प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखें, वीडियो में बने रहे। मुहर्रम हमारा इस्लामिक जो है, हमारा जो न्यू साल होता है, ये मुहर्रम के महीने की ही शुरुआत है, जिसे हिजरी नववर्ष यानी कि न्यू साल भी कहते हैं। इस दिन इमाम हुसैन की शहादत हुई थी। करबला की जंग में हुसैन और हज़रत हुसैन और उनके साथियों की शहादत को याद कर मातम बनाया जाता है। तो हमारे लिए बहुत दुख की बात है, बहुत गम की बात है। और इन 10 दिनों में ऐसा होता है कि ब्याह शादी या कोई शौक़ या कोई न्यू कपड़ा या हाथों पे मेहंदी या अच्छा खाना, ये चीज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि हमें उनकी शहादत को याद करना चाहिए। और मैं तो जब भी 10 दिन आते हैं तो मैं बहुत रोती हूँ, बहुत ज़्यादा मुझे तकलीफ़ होती है अपने हज़रत इमाम हुसैन की। ये चीज़ जब भी मैं देखती हूँ, पढ़ती हूँ या बाकी सुनती हूँ तो मेरा रोम रोम खड़ा हो जाता है। तो प्लीज़ आप भी ये वीडियो को ज़रूर देखें, पूरा देखते रहे। मुहर्रम इस्लामिक यानी कि मुहर्रम का जो महीना है इस्लामिक में, हमारे लिए वो नए साल की शुरुआत का होता है। और इस दिन हज़रत इमाम हुसैन की शहादत हुई थी। और करबला की जंग में हज़रत हुसैन और साथियों की शहादत को याद किया जाता है। तो मुहर्रम की शुरुआत में 7 इस्लामी नए साल की शुरुआत हो जाती है। और इस नए साल की हिजरी नंबर्स भी कहा जाता है। इस दिन हज़रत इमाम हुसैन की शहादत हुई थी। और इमाम हुसैन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नवासे थे। और मुहर्रम पर करबला की जंग को याद किया जाता है और हज़रत हुसैन की शहादत के लिए मातम मनाया जाता है। और हमारा 2025 का जो मुहर्रम है 27 जून के दिन शुक्रवार यानी कि जुम्मे को मनाया जाएगा। आई करबला की जंग और हज़रत इमाम हुसैन के लिए, उनकी याद के लिए हम इन 10 दिनों में इतनी इबादत करें, क्योंकि हमारे लिए इबादत के लिए मातम यानी कि शौक़ बनाने के लिए होता है। और लोग न जाने ये हूरे बनाते हैं और छोटे छोटे घोड़ों को आकार बनाते हैं और उनको फिर रस्सियों के द्वारा उनको उनके अंदर रस्सी डाल के उनके हाथ पैर ये सब कूदाते हैं। ऐसा हुआ था क्या हमारे करबला के मैदान में? भाइयों, मैं आपसे पूछना चाहती हूँ, ये सब नहीं करना चाहिए। ढोल ताशे ये सब नहीं करना चाहिए। सिर्फ इन 10 दिनों में हमें मातम शौक़ बनाना है, जैसे हम अपने बाप दादाओं के लिए शौक़ बनाते हैं, उनको याद करते हैं। तो हमारे लिए इतनी बड़ी कुर्बानियाँ ये हम कैसे भूल जाएंगे। वो मैदान, वो जंग का मैदान जो आज भी गवाही देता है, वहाँ की मिट्टी गवाही देती है कि वहाँ पर कितना खून बहा है। वो छोटे मासूम असगर जो प्यास की शिद्दत से तड़प तड़प कर शहीद हो गए। तो क्यों हम वो दिन भूल जाते हैं? आज हम इतनी मगलूम क्यों हो गए हैं? उन दिनों को याद करो भाइयों, कि छोटे छोटे बच्चे कुर्बान हुए, छोटे छोटे बच्चों ने कुर्बानियाँ दी हैं।
دل روم روم کھڑا ہو جاتا ہے۔ یہ چیز میں اپنے ممی پاپا کی یہاں سے فالو کرتی چلی آ رہی ہوں۔ یہ ساری چیزیں میں نے پڑھ کر، سن کر، سمجھ کر اسلام قبول کیا ہے۔ تو آپ بھی ان چھوٹے معصوم اصغر کے لیے جتنا ہو سکے شربت بنائے اور شربت بانٹے، اور اس میں موٹا گولا کس کے بالکل نہ ڈالے، کیونکہ 6 مہینے کے چھوٹے معصوم اصغر کے لیے ہم وہ شربت بانٹتے ہیں۔ تو کیا وہ گولا کھا سکتے تھے؟ ایسا سزا ڈیکوریٹ نہیں کرنا چاہیے، عورتیں ڈیکوریٹ کر دیتی ہے۔ صرف میٹھا شربت، ٹھنڈے پانی کا شربت بنائے اور ان کو بانٹے۔ اور یہ زیادہ ہی شرکی کام نہ کرے، چھوٹے چھوٹے گھوڑے یا حورے یہ چیزیں بنا کر ان کو رسی کے دوارا نہ کودائے۔ یہ سب اللہ تعالیٰ آپ سے حق حساب لے گا اس حشر کے میدان میں۔ اس چیز کا اللہ آپ سے پوچھے گا کہ اس چیز کی اجازت اسلام دیتا ہے جو آپ لوگ کرتے ہیں۔ ایسا بالکل بھی نہ کرے۔ آپ سے گزارش ہے ان 10 دنوں میں جتنا ہو سکے شربت بانٹے، یہ جو بنا کے بانٹنے کا نیاز فاتح وہ کرائے۔ یہ شرکی کام بالکل نہ کرے، یہ تعجیہ بالکل نہ بنائے۔ یہ تعجیہ کب بنے تھے؟ جب جنگ میں میدان میں جنگ ہو رہی تھی اور ہمارے امام حسین اور ان کے جو پریوار، ان کا جو سب کچھ چھوٹے معصوم اصغر جس ٹائم ان کو شہید کیا گیا، تو کیا وہ یہ سلسلہ وہاں پہ جاری تھا؟ میں نے جتنا پڑھا، جتنا مجھے نالج ہے، جتنا میں سمجھ چکی ہوں، اتنا میں بتا رہی ہوں ویڈیو میں۔ تو پلیز آپ سے گزارش ہے، آپ ایسا بالکل نہ کرے جس سے اللہ تعالیٰ ناراض ہو جائے۔ اور جتنی ہو سکے عبادت کرے، جتنی ہو سکے درود پڑھ پڑھ کے نبی کی آلوں پہ بھیجو۔ بس یہ محرم بہت غمگین مہینہ ہے، اور نیو سال پہ ہمارے مسلم بھائی برتھ ڈے ہیپی نیو ایئر بناتے ہیں، یہ وہ پارٹی سیلیبریٹنگ کرتے ہیں دنیا والوں کے۔ یہ سب کام چھوڑو۔ ہمارا جو نیو سال کا مہینہ ہے وہ محرم کا مہینہ ہوتا ہے۔ ہماری یادگار محرم کے مہینے سے، جہاں پہ کتنی جانوں نے قربانیاں دی، جانے کتنی جانیں شہید ہوئی، بھوک پیاس کی شدت سے شہید ہوئے۔ ان حضرت امام حسین سے پوچھو جنہوں نے آخری ٹائم پہ بھی جب کافروں نے ان سے اجازت مانگی کہ آپ کو ایک حکم دیا جاتا ہے، بولو آپ کی کیا خواہش ہے جو پوری کرے، تو انہوں نے آخری وقت میں بھی کہا کہ مجھے میرے اللہ کو سجدہ کرنے دو، کہیں میرا اللہ مجھ سے ناراض نہ ہو جائے۔ تو ہم کیوں یہ سب بھول بیٹھے ہیں؟ ہم کیوں نمائشوں میں جاتے ہیں؟ کربلا کے میدان میں ہم نمائش منانے جاتے ہیں، نیو کپڑے پہن کے وہاں پہ سیخ کباب کھانے جاتے ہیں، وہاں پہ حلوے پراٹھے کھانے جاتے ہیں، وہاں پہ بچوں کے لیے شاپنگ کرانے جاتے ہیں نیو کپڑے پہن کے۔ اس وقت کو کیوں یاد نہیں کرتے ہو جو چھوٹے چھوٹے معصوم اصغر پانی کی پیاس سے شدت میں تڑپ رہے تھے اور کافروں نے انہیں بھی معاف نہیں کیا تھا؟ تو آج آپ اپنے بچوں کو کیوں نمائشوں میں لے کے جاتے ہیں؟ کربلا میں نمائش لگی تھی کیا؟ یا لوگوں کا خون بہا تھا، ہمارے صحابیوں کا خون بہا تھا وہاں پہ؟ ان گناہ سے بچو، ان شرک کاموں سے بچو۔ یہ چھوٹا بچہ ہے، سب کے بچے ہوتے ہیں، یہ میرا 8 مہینے کا بچہ، چھوٹے معصوم اصغر تو ان سے بھی چھوٹے تھے۔ تو سوچو ہم ان بچوں کو روتا ہوا ویسے نہیں دیکھتے تو ان کا کیا حال ہوا ہوگا؟ کم سے کم اپنے یہ چیز دیکھ کر کے چلو، آپ نمائش میں نہ جاؤ، آپ تاجیوں پہ پیسے نہ چڑھاؤ، اور پلیز آپ نیو کپڑے پہن کے خوشیاں نہ بناؤ۔ اس دن کو یاد کرو، اس کربلا کے جنگ میدان کو یاد کرو جہاں پر ہمارے چھوٹے معصوم اصغر کو شہید کر دیا گیا تھا۔ زمین بھی تھرا گئی تھی، کعبہ بھی اس دن ہل گیا تھا۔ میں زیادہ نہیں بول پا رہی ہوں، میرا دل بہت رو رہا ہے اس منظر کو یاد کر کے۔ تو پلیز آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ بھی ایسا کوئی کام نہ کریں جس سے اللہ ناراض ہو جائے، پلیز۔